अप्रैल के पहले हफ्ते में हमारी पहली मुठभेड़ इंडियन आर्मी से हुई पाकिस्तान के बॉर्डर्स के अंदर। पहली मुठभेड़ हमारी अप्रैल में, मेरे ख्याल पहले या दूसरे दिसंबर से बहुत पहले जी फोर्सेस जी मैं इसलिए 71 मार्च के एंड पे जाके 1 अप्रैल या 2 अप्रैल या 3 अप्रैल की बात है, मुझे डेट याद नहीं है। हमारी पहली मुठभेड़ हुई इंडियन आर्मी से जो बाकायदा उस वक्त के पाकिस्तान के अंदर आ चुकी हुई थी 20 मील के अंदर। ओके, पहली झड़प हमारी नुस्खत हुई, तब हमारी आंखें खुली कि भाई ये तो मसला और ही कुछ और। 8 महीने पहले से जी फोर्सेस मौजूद थी। अल्लाह ने हमें उस वक्त कामयाबी दी इस ऑपरेशन में। 2 जो इंडियन कैदी पकड़े गए पहले हम लोगों ने पकड़े उनको। ये ओके, फिर अच्छा से जंग से पहले मतलब नॉर्मली तो आजकल हम देख रहे हैं ना कि माहौल पहले ऐसा होता है, एग्रेसिव स्टेटमेंट्स आती हैं दोनों तरफ से। वहाँ पे आप लोगों को जंग से पहले अंदाज़ा हो गया था कि अब आने वाले कुछ दिनों में या कुछ महीनों में ऐसा होने जा रहा है कि हम जंग की तरफ जाएंगे भारत के साथ? जी देखिए, जब हमें आहिस्ता आहिस्ता जब मार्च से अप्रैल में आए तो अंदाज़ा होना शुरू हो गया था, क्योंकि जब इन्फॉर्मेशन उस वक्त फिर हमारे कांटेक्ट बढ़ा लोगों से कि बहुत सारे बंगालियों को इंडिया यहाँ से ले जा चुका था वहाँ पर उस वक्त, और आसाम में उन्होंने उनको बाकायदा रखा, ट्रेनिंग भी दी। अब उनके साथ जो हुआ है, बिल्कुल उनके साथ जो हुआ है, इंडिया ने किया है जो उनके साथ 43 लाख ख़ानदानों की शहरियत मनसूख कर दी। सब वो थे जिनको इंडिया खुद उठा कर लेकर गया था वहाँ। वो इंडिया की खातिर लड़े भी वो बाद में पाकिस्तान के साथ। बहरहाल तो उनको तो अंदाज़ा में हो गया था कि जंग तो नागुज़ीर है। कब होगी वो कुछ अंदाजे थे, लग रहा था ये। और वेस्ट पाकिस्तान, बाकी पाकिस्तान में तो ऐलान जंग 3 दिसंबर को हुआ ना, लेकिन हमारी जंग 20 नवंबर को बाकायदा जंग शुरू हो चुकी हुई थी इंडिया के साथ। ओके, और वहाँ पे प्रिपरेशंस थी आप लोगों के पास? हमारे पास देखिए, जो हमारे 90,000 कैदी, 95,000 कैदी सब कुछ चल रही है। और आम तासुर ये दिया गया उस वक्त की जो हुकूमत थी, उस वक्त की सियासी जो अशराफिया थी, कि ये सारे के सारे फौजी थे। हमारी फ़ौज 30-32 हज़ार से ज़्यादा नहीं थी, और 30-32 हज़ार पूरे मशरक़ी पाकिस्तान में फैली हुई थी। और 30-32 हज़ार में से आप अगर आप उसकी एडमिनिस्ट्रेटिव जो एशेलॉन्स हैं उनको निकाल दें तो जो बेनेट स्ट्रेंथ थी, जो लड़ने वाले लोग थे, वो आधे से भी कम थे। इतने ही थे, आधे से ज़्यादा, 17-18 हज़ार 20। तो ये हम क्या करते हैं? हम तो 93,000 हैं जी, 92,000 हैं, ये नंबर चल रहे हैं यहाँ पे। वो उस वक्त की हुकूमत को भी सूट करा था ना कि पाकिस्तान फौज को इतना दागदार कर दिया जाए कि ये दोबारा सर उठाने काबिल ना रहे। और उनको इतना नेचुरली आज भी मैं जब ये बात कर रहा हूँ, दिसंबर का महीना शुरू हो चुका हुआ है, आज तक 71 में जसोर फॉल हो चुका हुआ था। 20 नवंबर से लेकर 7 दिसंबर तक लड़ाई लड़ी हमने। उसके बाद वो हम पे हावी हो गए, जसोर फॉल हो चुका हुआ था। तो हम अभी जसोर से खुलना की तरफ जो एक पोर्ट है, एक रियर गार्ड एक्शन बाकायदा लड़ रहे थे। और वो 7 दिसंबर से लेकर 17 दिसंबर की सुबह तक ये जो 40 मील का ऐसा था, ये इंडिया क्लियर नहीं कर सका था हमारे खिलाफ। ओके, अच्छा सर, यकीनी तौर पे जंग की जो मुश्किलात हैं उनको तो मैं थोड़ा सा डिस्कस करूंगा आपके साथ। आप लोगों का नंबर बहुत लिमिटेड था, जैसा आपने बताया कि फाइटिंग सोल्जर्स, चले हम 20,000 कर लेते हैं, आप 17-18 हज़ार कह रहे हैं, हम मैक्सिमम नंबर करते हैं 20,000 होगा। जारी सी बात है, बाकी के मेडिकल सपोर्ट के लिए होंगे, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पे लोग होंगे जो साथ आप लोगों को असिस्ट कर रहे थे उस सारे पीरियड के अंदर। आप लोगों को अंदाज़ा था कि एक तरफ मक्ती बानी है, उनके 1.5-2 लाख लोग मक्ती बानी के हैं, एक तरफ तकरीबन इतनी तादाद में भारतीय फ़ौज है, तो इतने लिमिटेड नंबर के साथ आप किस तरह दोनों का जो है वो वहाँ पर मुकाबला करेंगे? देखिए, जो रिजल्ट थे वो तो इनोवेटेबल थे सबको। हम जूनियर ऑफिसर थे, हमें भी नज़र आ रहा था, लेकिन ये पॉसिबल नहीं था कि हम, चूंकि रिजल्ट हमें नज़र आ रहा है तो हम पहले सब कुछ छोड़ के बैठ जाए। हम तो जितनी हद तक लड़ सकते थे लड़े, लेकिन जब हालात ये हो गए कि हमारे चारों तरफ से, एक तरफ इंडियन आ गए, पीछे से मुक्तिबानी आके बैठ गए, हम में से ये हालत भी हो गई थी, किसी पास एमुनिशन ख़त्म हो गया था, किसी पर राशन ख़त्म हो गया था। और आप देखें ना, मार्च से मुसलसल हम दिसंबर तक हालत जंग में हैं, जा रहे हैं, लड़ रहे हैं, ज़हनी तौर पर, फिज़िकली भी उस वक्त तक लोग थक जाते हैं। आम लड़ाई में भी लोग रिप्लेस होते रहते हैं, ऐसी हमारे यहाँ तो रिप्लेसमेंट भी नहीं थी कोई भी, हम वही लोग थे जब जाके बैठे हुए थे। बहरहाल तो उसका रिजल्ट इनएविटेबल था, इसमें कोई शक बात नहीं आई। सही। तो
یہ جب دسمبر کا مہینہ شروع ہوا، باقاعدہ جنگ کا آغاز ہو گیا، آپ نے تو بتایا کہ آپ نے اپریل میں 2 بھارتی فوجی پکڑ لیے تھے. بھارت کو اس ساری جنگ کے اندر فضائیہ کی طرف سے بڑی سپورٹ حاصل تھی. آپ لوگوں کو یہاں پر فضائیہ کتنا جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر رہی تھی انڈینز کو ایلیمینیٹ کرنے میں؟ 21 نومبر کی صبح ایک سارٹی آئی تھی ہماری، اور اس میں سے بھی ایک جہاز اس وقت گرا جو سور کے سامنے گر گیا تھا. پی کیو مہدی صاحب اس کے پائلٹ تھے، بعد میں وہ ایئر چیف بھی بنے. دیٹس اٹ. اس کے بعد ایئر سپورٹ نہیں تھی ہمارے پاس. آرٹلری ہمارے پاس آپ یہ دیکھ لیجیے گا کہ پورے ہمارا جو بریگیڈ تھا اس کے پاس ہماری ایک یونٹ تھی جس میں 18 گنیں تھیں ہماری، اور ہم 3 4 گنیں مختلف جگہ پہ لگا کے تو یہ لڑائی لڑ رہے تھے ہم. اچھا سر، کوئی آپ کو واقعہ یاد ہے جس میں جو آپ سمجھتے ہیں کہ آج لوگوں کو بتانا بہت ضروری ہے کہ کس طرح ہماری فورسز اس وقت بھی وہاں پر یہ سب جانتے ہوئے بھی کہ ہم سے کئی گنا بڑا نمبر ہے، ہم سے پیچھے مکتی بانی ہے، ایون آپ کے ساتھ جو بنگالی آفیسرز تھے، اب یقینی طور پر ان 20,000 میں ایک بڑا نمبر ان کا بھی ہوگا جو بنگالیز تھے جنہوں نے جنگ کے درمیان یا بلکہ جنگ سے پہلے ہی آپ لوگوں کا ساتھ بھی چھوڑ دیا، اور دوسری جانب ایک بھارتی فوج ہے جو کھڑی ہے کہ ہمیں کوئی ایسا موقع ملے کہ ہم آپ لوگوں کو نیست و نابود کریں. اس وقت آپ لوگوں کا جذبہ کیا تھا؟ کوئی واقعہ آپ کو یاد ہو؟ دیکھیے واقعات تو بہت سے ہیں، اور ہر ایک واقعہ ایک ایسا ہے کہ انسان اس کے اوپر ایک داستان لکھی جا سکتی ہے، پوری اس کے اوپر سٹوری بن سکتی ہے اس کے اوپر. یہ میں خیال سپٹمبر یا اکتوبر کے دن تھے کہ ہمارے ہمارے توپخانے کے 4 گن والے تھے، ان کو حکم ملا کہ آپ فلانی جگہ جائیں گے، وہاں پر انڈینز پاکستان کے اندر داخل ہو چکے ہوئے ہیں، ان کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے. ہم وہاں پہنچے، ہم نے اپنی گنیں شنیں ڈپلائی کر دیں، رات کا وقت تھا، حملے کے لیے تیار ہو گئے، حملے کا حکم مل گیا. ہم چل پڑے اپنے جو طریقہ کار ہے حملے کا. ہم نے وہ جو بارڈر تھا نا اس کے اوپر ایک چھوٹا سا نالا تھا جس کی وڈتھ میں خیال شاید 3 یا 4 فٹ سے زیادہ نہیں تھی. تو انڈینز نے اس میں ایک راستہ تھا جو انڈیا سے باقاعدہ پاکستان کے اندر آتا تھا، ستخیرہ علاقہ اس طرف. تو انڈینز اس چھوٹے سے برج کے اوپر بھی اور اگلی طرف پاکستان کے اندر آ کے بیٹھ گئے ہوئے تھے، اور ہمیں حکم تھا کہ ان کو آپ نے نکالنا ہے یہاں سے. وی کانٹ افورڈ انڈینز سٹنگ ان پاکستان. حملہ شروع ہو گیا. اب ایک طرف وہ انڈین بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے، جو حملہ کیا ہم نے تو رائٹ کی طرف انڈینز سے فائرنگ ہو رہی ہے، لیفٹ کی طرف ہمارے پاس کوئی سپورٹ تھی نہیں، اور لیفٹ صرف ہم ہی تھے جو کر رہے تھے. بیچ میں یہ گنیں تھی ہمارے بہت پیچھے لگی ہوئی تھی. انڈینز کو چونکہ سارے حالات کا پتہ تھا، انہوں نے ہمیں گھیرنا شروع کر دیا. تو بائی دا ٹائم وی ریچ جو مین ہب تھا ان کے ڈیفینس کا، اس وقت جو برجز میں بات کر رہا ہوں، ہم پہنچے اس وقت ہماری کو 33-35 کیجولٹیز ہو چکی ہوئی تھیں. اور نمبر کتنا تھا؟ ہم میں کوئی 70 یا 80 ہم شروع ہوئے تھے، آدھے تقریباً آپ کے شہید ہو چکے تھے. تو جو 2 ہماری انفینٹری کی ایک کمپنی تھی جو حملہ آور تھی، اس میں سمیر جان بابر صاحب کمپنی کمانڈر تھے، 22 ایف کے تھے وہ لوگ، اور ایک کیپٹن اعجاز تھے، اور 2 اور پلٹون کمانڈرز تھے. وہ اس وقت تک ایک زخمی ہو چکا تھا، ایک شہید ہو چکا ہوا تھا. ایک پلٹون کمانڈر صحیح حالت میں تھا. تو جب ہم حد تک پہنچے تو وہ چونکہ ایک ہائٹ پہ تھے، ہم نیچے تھے، وہ فائر اتنا آ رہا تھا کہ ہمیں سر اٹھانے کی ضرورت نہیں ہو رہی تھی ہماری. اب ہم وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں، یہ بھی پتہ چل گیا تھا کہ ہم گھیرے میں آگے جو ہیں. تو اب ہمارے لیے صرف ایک ہی چارہ تھا کہ ہم ان کو یہاں سے جتنی جلدی نکال سکتے ہیں نکالیں، اور ہمیں سپورٹ آ بھی سکتی نہیں تھی کوئی بھی. ہم ارٹلری سپورٹ جو کر سکتے تھے کر رہے تھے. اس میں تو ارٹلری کا تو جب یہ فائر آ رہا ہے، مشین گن کا فائر آ رہا ہے سارا، تو پیچھے سے کمپنی کمانڈر نے بات کی، اعجاز کیپٹن اعجاز کو بات، نیلے آنکھوں، بڑا خوبصورت جوان، 38 لانگ کورس کے، بہت ہینڈسم آدمی، بڑا زبردست آدمی، سادہ A1. انہوں نے دوسری بات نہیں کی. وہ پیچھے کرال کر کے پیچھے گئے، راکٹ لانچر لیا انہوں نے، کرال کر کے لے کے آئے، لوڈ کر کے کندھے پہ اٹھایا انہوں نے. اب وہ اٹھے ہیں، راکٹ لانچر بھی فائر ہوا اور مشین گن کا فائر بھی آیا انڈیا کی طرف سے. ہم نے راکٹ لانچر فائر کیا. اب یہ پتہ نہیں کہ راکٹ لانچر پہلے فائر ہو گیا تھا. مشین گن کا فائر اتنا سخت تھا کہ اعجاز شہید وہ گر گئے نیچے اور لہو لہان تھے.
لیکن وہ جیسے مشین گن کا جو ہماری جو راکٹ لانچر فائر ہوا، جب اعجاز کو نیچے لوگوں نے گرتے ہوئے دیکھا ہمارے جوانوں نے، تو اب جوانوں کا جذبہ دیکھیں کہ اپنے افسروں کے ساتھ ہمارے جو پاکستان